मेरा नाम पवन कुमार केवट है। मैं यूपी में महाराजगंज जिला का रहने वाला हूँ। मेरी पैदाइश एक केवट खानदान के हिंदू धर्म में हुई। मेरे कबूल इस्लाम की कहानी जेल से शुरू हुई। मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे आप सब दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूँ आप सबके बढ़िया होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सही और सलामत रखे। आज की इस वीडियो में फिर से एक इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश की जेल में 21 हिंदू कैदियों ने किया इस्लाम कबूल। जी हाँ दोस्तों, ये कोई अफवाह या मजाक नहीं है, ये सच है। और मेरा उस भाइयों से एक सवाल है, जिस भाई मेरा इस्लाम से नफरत रखते हैं, इस्लाम से जलते हैं, जो इस्लाम को मिटाने की बात करते हैं, तो एक बात सुन लीजिएगा मेरा, इस्लाम कभी मिटने वाला मज़हब नहीं है। इस्लाम को जितना दबाओगे इस्लाम इतना उफरेगा। तो चलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, आज की कबूल इस्लाम की कहानी औरंगाबाद जेल के एक ऐसे हिंदू कैदी की है जिसने खुद तो इस्लाम कबूल किया ही, साथ ही साथ उसने 21 कैदियों को मज़ीद दायरा इस्लाम में दाखिल करा दिया। और फिर इन्होंने इरादा किया कि अब अपने ख़ानदान को भी दायरा इस्लाम में दाखिल करेंगे। सुबहान अल्लाह। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल राह जन्नत ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जेल का ये खत एक ऐसे गैर मुस्लिम कैदी का है जो जेल में हमारे हिंदी महनामा यानी सर्व शांति के दफ्तर में लिखा गया है। हिंदुस्तान के जेलों में बंद मुस्लिम व गैर मुस्लिम कैदियों के बड़ी तादाद में ये हिंदी महनामा भेजा जाता है और हमें इनके तासुरात भी मौसूल होते रहते हैं, जो हमें इस बात का एहसास कराते हैं कि हमें दावत इल्लल्लाह का काम और ज़्यादा तेज़ी से करना चाहिए। काश उम्मत मुस्लिमा इस काम की अहमियत, ज़रूरत और इसकी हिकमत को समझ सकती और इसके लिए अपनी ज़िंदगी और वसाइल को वक्फ कर देती। एडिटर साहब का हिंदी महनामा सर्व शांति इस जेल में शाहिद अंसारी भाई के पास आता है। अल्लाह के करम से मुझे पढ़ने के लिए शाहिद भाई भेज देते हैं। ये रिसाला मुझे बहुत अच्छा लगता है। लोगों को दीन दुनिया की सच्चाई का पहचान कराने का बहुत अच्छा ज़रिया है। इसलिए मैं अपनी सच्ची कहानी लिखकर भेज रहा हूँ, ताकि जो लोग सच जानने की कोशिश में लगे हैं उन्हें सच्चाई की पहचान हो सके। मेरा नाम पवन कुमार केवट है। मैं यूपी में महाराजगंज जिला का रहने वाला हूँ। मेरी पैदाइश एक केवट खानदान के हिंदू धर्म में हुई। मेरे कबूल इस्लाम की कहानी जेल से शुरू हुई। मैं अपने धर्म का कट्टर था। हिंदू धर्म के हिसाब से हर देवी देवता को भगवान के रूप में मानता था, लेकिन सबसे ज़्यादा बजरंग बली की पूजा करता था। हर मंगल को उपवास यानी रोज़ा भी रखता था। मुसलमानों के रवैये की वजह से मुझे इस्लाम और मुसलमानों से सख्त नफरत थी। इसके पहले मैं हिंदू युवा वाहिनी का भी मेंबर रहा। 2005 में जेल में आना पड़ा। मेरे ऊपर डकैती के कई केस थे। एक दिन जेल में अपने दोस्त विजय के साथ घूम रहा था कि देखा सभी मुसलमान कैदी इकट्ठे हो रहे हैं। पता लगाने पर मालूम हुआ आज इनकी ईद का दिन है। दिल ने कहा तुम भी इनके साथ शरीक हो जाओ। फिर अपने दिल की बात अपने दोस्त विजय से बता दी। वो भी तैयार हो गया और दोनों वहाँ गए। उनमें से एक मुसलमान जिसका नाम नवाब था, उससे हमने नमाज में शिरकत की ख्वाहिश जाहिर की तो उसने कहा क्यों नहीं, ज़रूर आप भी शरीक हो सकते हो। मैंने कहा मुझे तो पढ़ना नहीं आता। उन्होंने कहा पढ़ा तो बहुत कुछ जाता है, लेकिन आप लोग ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ना। और फिर इसका मतलब भी बता दिया, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। इस तरह हम इनके साथ शरीक हो गए। एक मौलाना तकरीर करने के लिए आए थे। उनकी बातें सुनकर कुछ मुसलमान रो भी पड़े। उनकी बातें मुझे बहुत अच्छी लग रही थी। इससे पहले मैंने ऐसी बातें कभी नहीं सुनी थी। नमाज के बाद सब लोग शीर खुरमा पीने के लिए चले गए। एक कटोरी में 3-3 लोग झूठा करके खाते थे। मुझे थोड़ी देर के लिए ये मंजर अच्छा नहीं लगा। फिर दिल में ख्याल आया कि इनमें कितनी मोहब्बत है कि ये ऊंच नीच और छूत छात नहीं देखते। चुनांचे मैंने भी शीर खुरमा पी लिया। नवाब भाई से मैंने सवाल किया कि मुसलमान कितनी तरह के होते हैं, तो उन्होंने कहा मुसलमान एक ही तरह का होता है जो अल्लाह सुब्हान व ताला
اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانتے ہیں۔ اب میں زیادہ تر نواب بھائی کے ساتھ گھومنے لگا۔ نواب بھائی نماز پڑھتے تو میں ان کے پاس بیٹھ جاتا اور قرآن پاک پڑھتے تو میں بھی سنتا۔ مجھے نماز اور قرآن پاک پڑھنے کا یہ منظر بڑا اچھا لگتا تھا۔ قریب 1 مہینے تک میں اسلام کے متعلق جانکاری لیتا رہا۔ ایک دن میں نے نواب بھائی سے کہا مجھے مسلمان بننا ہے۔ یہ سن کر وہ خوش ہو گئے۔ میں نے کہا میرا ختنہ کرا دو، تو وہ بولے ختنہ کرانے سے کوئی مسلمان نہیں بنتا، بلکہ سچے دل سے گواہی دینے سے مسلمان بنتا ہے کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے اور اس کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ نواب بھائی نے مجھے نہلایا، پھر کلمہ پڑھایا اور میرا نام محمد عمر رکھا اور کہا تمہاری کہانی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتی جلتی ہے، اسی لیے تمہارا نام عمر ہی مناسب ہے۔ اسلام قبول کرنے کا وہ دن میری زندگی کا بہت اہم دن تھا، اس لیے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے اسلام کی دولت سے نوازا۔ 2006 میں پھر اورنگ آباد جیل میں آ گیا۔ اللہ کے کرم سے 5 نمازیں وقت پر ہوتی تھیں۔ الحمدللہ میں نے یہاں پر 3 بار قرآن پاک کو معنی کے ساتھ پڑھا۔ قرآن کے متعلق مجھے بہت ساری معلومات ہوئی، بہت ساری سچائیوں کی جانکاری ملی۔ تاہم اس وقت تک میں داعی نہیں تھا، اسلام پر عمل کرتا اور بس۔ لیکن اس وقت میری زندگی میں اہم موڑ آیا جب میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھی۔ مجھے بہت رونا آیا کہ انہوں نے اسلام پھیلانے کے لیے کتنی تکلیفیں سہیں، تب جا کر اسلام پوری دنیا میں پھیلا۔ بالآخر اللہ تعالیٰ اس گناہگار بندے سے بھی اپنے دین کا کام لینے لگا۔ میں نے جیل میں اسلام کی دعوت کھلے عام دینا شروع کر دی۔ میرا مقصد اتنا تھا کہ میں اپنے رب کا دین لوگوں تک پہنچا دوں۔ ایک دن میں 5 6 لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتا، پھر شام تک ان سے جواب مانگتا۔ جب ان میں کوئی ایمان نہیں لاتا تو میں ان سے صرف اتنا کہتا کہ گواہ رہنا، میں نے تم تک اللہ کا پیغام پہنچا دیا ہے۔ رفتہ رفتہ میری باتوں کا لوگوں پر اثر ہونے لگا، لوگ ایمان لانے لگے، لوگ اسلام قبول کرنے کے لیے موقع اور وقت مانگ رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ اسلام قبول کرنا کوئی کھیل نہیں ہے، چنانچہ میں ٹائم دینے لگا۔ اللہ کا شکر ہے کہ 21 لوگوں نے میرے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ تازہ رپورٹ کے مطابق مزید 2 کا اور اضافہ ہوا ہے۔ ان 21 لوگوں میں بہت سے ایسے لوگ تھے جو میرے قبول اسلام کی وجہ سے مجھ سے نفرت کرتے تھے۔ جب کوئی مجھ سے اسلام کے متعلق سوال کرتا ہے تو میں اس سے یہی کہتا ہوں، اگر تم سچے ہندو ہو تو کم سے کم اپنے دھرم کے ویدوں اور پرانوں کی باتوں کو تو مانو، جس میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ اللہ ایک ہے، صرف وہی پوجا کے لائق ہے۔ اسلام دھرم ہمارا ہی دھرم ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رہبر ہیں۔ آج بھی میں اسلام کی دعوت دیتا ہوں، لیکن یہاں ایک ایسا ماحول ہو گیا ہے کہ اگر کوئی ہندو میرے ساتھ بیٹھتا ہے یا بات کرتا ہے تو متعصب قسم کے لوگ اس کے ذہن میں طرح طرح کے وسوسے ڈال دیتے ہیں کہ پون کے پاس مت بیٹھنا ورنہ وہ تمہیں مسلمان بنا دے گا۔ یہاں تک کہ اسلام کی کتابیں بھی پڑھنے سے منع کرتے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ اگر کوئی پون کے ساتھ 10 دن تک رہا تو ضرور اسلام قبول کر لے گا۔ متعدد بار ایسا ہوا کہ ان کے منع کرنے کے باوجود بھی کئی لوگ میرے پاس بیٹھتے رہے اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اسلام ایک سچا دھرم ہے، اس لیے میں اس کے بارے میں بتانے سے کسی سے نہیں ڈرتا۔ اگر میرے دل میں آیا کہ فلاں آدمی کو اسلام کی دعوت دینا ہے تو میں اسے اچھے اخلاق کے ساتھ دعوت دیتا ہوں۔ میں نے اپنے گھر والوں کو بھی خط کے ذریعے اسلام کی دعوت دی ہے، میرے گھر والوں کو بھی سمجھ میں آیا ہے۔ میری امی کہتی ہیں تیرے آنے کے بعد ہم سوچیں گے، امید ہے گھر والے اسلام قبول کر لیں گے۔ اللہ انہیں ہدایت دے، آمین۔ میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام کوئی نیا دھرم یا صرف مسلمانوں کا دھرم نہیں ہے، بلکہ اسلام ہی سناتن دھرم ہے، اسلام ہی سچا دھرم ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلمانوں کے پیغمبر نہیں بلکہ ہر ہندو کے رہنما اور پیغمبر ہیں۔ اس بات کی تصدیق ویدوں اور پرانوں نے کی ہے۔ اگر میری بات جھوٹ لگ رہی ہو تو ڈاکٹر ایم اے سریواستو کی کتاب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور بھارتی دھرم گرنتھ پڑھ سکتے ہیں۔ سچائی خود بخود ہر ہندو کے سامنے آ جائے گی۔ مجھے اسلام قبول کرنے کے بعد سب سے زیادہ مسلمانوں سے تکلیف پہنچی۔ میں سوچتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام قبول کرنے والوں کو
गैर मुस्लिमों से तकलीफ़ पहुंचती थी, लेकिन आज मुसलमानों से तकलीफ़ हो रही है। खैर, मुझे सब्र इस बात से है कि जिन मुसलमानों से तकलीफ़ हो रही है उन्हें इस्लाम के बारे में इल्म नहीं, कुरान में क्या लिखा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा है, ये भी इन्हें पता नहीं। इस बात की भी खुशी है कि ऐसे मुसलमान बहुत कम मिलते हैं, ज़्यादातर सच्चे मुसलमान ही मिलते हैं। उन्हें मुझसे मिलकर बहुत खुशी होती है। मेरी हर मुसलमान से गुजारिश है कि इस्लाम को समझने की कोशिश करें, कुरान को तर्जुमा और तशरीह के साथ समझकर पढ़ें और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों का भी मुतालिया करें। गैर मुस्लिमों और नौ मुस्लिमों के साथ अच्छे इखलाक से पेश आएँ, नौ मुस्लिमों की मदद करें, उन्हें पनाह दें, उन्हें अपना भाई समझे और अल्लाह के दीन को लोगों तक पहुंचाए। मेरे लिए अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह हम सबको सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, अब आपकी इस वीडियो से मुताल्लिक क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब मिलते हैं आपसे एक और नौ मुस्लिम की स्टोरी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।